अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग सब ठीक हैं? अच्छा बहुत अरसे बाद मैं वीडियो बना रही हूँ अपने चैनल के लिए क्योंकि बहुत सारे लोगों ने मुझे कहा कि भई कहाँ हो, वीडियो बनाओ। तो मैंने भी सोचा कि चलो आज से ही शुरुआत करते हैं। के लिए मैंने एक वीडियो बनाई, उसमें मैंने गदागरी के हवाले से बात की और भिखारी किस तरह से बढ़ते जा रहे हैं हमारे माशरे में और उसकी वजह क्या है? उसकी वजह हम हैं। हम क्या है ना कि हम हर चीज़ की ज़िम्मेदारी जो है वो हुकूमत पे डाल देते हैं। हम कहते हैं कि गलियाँ साफ़ नहीं हैं तो हुकूमत की ज़िम्मेदारी है, इंतज़ामिया ने ये नहीं किया, वो नहीं किया। पिछले दिनों बसंत हुई तो उसके ऊपर जनाब ये हो गया है, वो हो गया है, तो इंतज़ामिया ये नहीं कर सकी, वो नहीं कर सकी। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हम बहुत जो है ना एग्रेसिव होके हुकूमत के ऊपर डाल देते हैं चीज़ें, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए। हमें अपने ऊपर ध्यान देने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। कि हम क्या कर रहे हैं। एक शहरी होने के नाते हमारा फ़र्ज़ है कि हमारे आस-पास जो चीज़ें हो रही हैं, हम कम से कम उनको तो देखें, उनके ऊपर तो काम करें। देखें हुकूमत कहती है कि जी गदागरी बुरी चीज़ है और उसके ऊपर वो काम भी कर रही है या नहीं कर रही है आई डोंट नो मैं किसी कोई सियासत के ऊपर बात नहीं कर रही हूँ। मैं जस्ट ये बात करना चाहती हूँ कि हुकूमतें जो हैं वो ये तो नहीं कर सकती ना कि आपको मना करें। आप अगर पैसे दे रहे हैं किसी को तो वो फटाफट आके कहेंगे जी आप क्यों दे रहे हैं? ठीक है? ये उनकी ज़िम्मेदारी नहीं है, ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम क्यों गदागरों को पैसे देते हैं। अच्छा बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी वो अल्लाह के नाम पे माँगते हैं, अल्लाह के वास्ते देते हैं, तो फिर हम क्या करें? हम मजबूर हो जाते हैं। इस पर फ़तवे भी आए हैं, बड़े-बड़े उलमा के। यहाँ तक कि खाना काबा के जो इमाम हैं, उन्होंने भी इसके ऊपर फ़तवे दिए हैं। क़ारी सुदैस साहब ने इसके ऊपर बताया है कि माँगने वालों को मत दें। इसमें कोई आपको गुनाह नहीं होगा। लेकिन क्या है ना कि हम उस तरफ तो ध्यान ही नहीं देते। हम सोचते हैं कि जी हमारे दिल में ऐसा है। तो क्या हमारे दिल में हमारे आस-पड़ोस के लोगों को देख के कुछ भी नहीं आता? हमारे रिश्तेदारों की तरफ हमारे दिल नहीं बसीजते? उनको तो हम हर वक़्त ही बुरा-भला कहते रहते हैं। मैं 10,000 वीडियोज़ जो है उस पे देख चुकी हूँ कि रिश्तेदारों को बुरा-भला कह रहे होते हैं। तो ये भी तो सोचा करें कि अगर आप रिश्तेदार की तरफ उँगली उठा रहे हैं तो 3 उँगलियाँ आपकी तरफ हैं। 3 रिश्तेदार आपको भी कोस रहे होंगे, ठीक है ना? तो ये चीज़ें हमें सोचनी चाहिए, हम इनकी तरफ ध्यान नहीं देते। एक तो मेरी गली में शोर बहुत होता है, सड़क पे ना सारे लोग आ जा रहे होते हैं। ये वजह भी है कि मैं बहुत ज़्यादा वीडियोज़ नहीं बना पाती हूँ, लेकिन मैं कोशिश करती रहूँगी कि थोड़ी-थोड़ी बातें आपके साथ करती रहूँ। आज जो बात कर रही हूँ आपके साथ वो सिर्फ़ इस वजह से ये रिकॉर्ड कर रही हूँ कि मैं एक जगह चाय के लिए बैठी क्योंकि पहले तो कराची और लाहौर में ऐसे इंतज़ामात होते थे लेकिन अब कुछ सालों से इस्लामाबाद में भी ये रिवाज पनपता जा रहा है और बहुत सिटिंग्स हो रही हैं। अब तो ख़ैर रेस्टोरेंट के अंदर आके भी आपको भिखारी माँगते हैं, लेकिन फिर भी हम बोनफायर और ये वो चीज़ें करके तो हम बैठे हुए थे, तो वहाँ पर जनाब एक बच्चा आ गया। मैंने भी उसको बिठा लिया कि चलो आओ ना ज़रा बैठो इंटरव्यू दो। इसी तरह का हमने इंटरव्यू एक दफ़ा बहुत पहले कराची में लिया था सीवीयू पे, लेकिन उसको मैं रिकॉर्ड नहीं कर सकी थी। तो बहरहाल मैंने कहा, "हाँ जी बच्चे आप काम करते हो, पढ़ते नहीं हो?" "नहीं, मैं नहीं पढ़ता।" मैंने कहा, "क्यों नहीं पढ़ते? पढ़ना तो चाहिए, तो अच्छी बात है।" तो यूँ मुझे देखने, "पढ़ के जॉब नहीं मिलती।" तो मैंने कहा, "जॉब नहीं मिलती है? किसने कहा है आपसे?" कहते हैं "अम्मी कहते हैं जॉब नहीं मिलती, तो इसलिए ना माँगते हैं।" मतलब स्ट्रेट फॉरवर्ड उसने मुझे ये बात कही। ये बात किसी हद तक दुरुस्त भी है। क्या करें कि हालात ऐसे हैं, पर ये इसका मतलब ये नहीं है कि हम माँगना शुरू कर दें। तो मैंने उस बच्चे को भी यही कहा, मैंने कहा लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है कि हम माँगना शुरू कर दें, हम कोई काम भी तो कर सकते थे, छोटी-मोटी कोई चीज़ें कर सकते हैं। तो वो कहने लगा यूँ मुझे देखने लगा। अच्छा ऐसे जो बच्चे होते हैं ना उनकी तरबियत इतनी स्ट्रॉन्ग होती है, उनको इतनी तरीके से बताया सिखाया गया होता है कि वो हमें पागल समझ रहे होते हैं। वो कहते हैं ये क्या? उसकी नज़रों से ही लग रहा था कि वो मुझे कह रहा है क्या पागलपन है? ये कौन है पागल? जो मुझे इस तरह से कह रही है। तो मैंने उसे कहा कि अच्छा तो कितना कमा लेते हो दिन में? तो मेरे दिल में था कि बहुत होगा तो 2-3 हज़ार कहेगा, ये भी बहुत ज़्यादा है ना, मतलब 2-3 हज़ार भी हो तो महीने के आप 70-90 हज़ार बन जाता, लाख तक पहुँच जाते हैं आप। तो वो कहने लगा कि बस मैंने कहा सच-सच बताना, झूठ मत बोलना, झूठ से अल्लाह ताला को नफ़रत है। तो कहने लगा, हाँ, सच-सच बता रहा हूँ मैं जो हूँ 7-8 हज़ार बना लेता हूँ। मेरी तो आँखें फटी की फटी रह गई।
7-8 ہزار؟ تو کہتے ہیں ہاں 7-8 ہزار۔ میں نے کہا پکا شور؟ تو کہتے ہیں ہاں میں اتنا کما لیتا ہوں، میرا بھائی تو مجھ سے بھی زیادہ کماتا ہے، میری امی بھی کماتی ہیں، تو ہم خوب اچھا کھانا کھاتے ہیں۔ میں نے کہا پھر اچھے کپڑے کیوں نہیں پہنے؟ وہ ہم گھر میں پہنتے ہیں، یہاں پہ نہیں پہنتے۔ میں نے کہا کیوں گھر پہ پہنتے ہو یہاں کیوں نہیں پہنتے؟ اچھے کپڑوں میں بھی تم مانگ سکتے ہو۔ نہیں پھر لوگ دیتے نہیں ہیں۔ یہ تو ہم لوگوں کی واقعی عادت ہے کہ ہم اچھے کپڑے پہننے والے لوگوں کو دھیان ہی نہیں دیتے، اس کو تو کوئی ضرورت ہی نہیں ہے۔ آپ یقین کریں اگر آپ اپنے آس پاس لوگوں کو دیکھیں گے، اپنے کلیگز کو دیکھیں گے، اپنے رشتہ داروں کو دیکھیں گے، بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں، انہی کو سفید پوش کہتے ہیں۔ کیوں کہتے ہیں سفید پوش؟ وہ سفید کپڑے تو نہیں پہن کے بیٹھے ہوتے نا، لیکن مطلب یہ ہے سفید پوشی کا کہ آپ ستھرے اچھے خوبصورت کپڑے پہن لیتے ہیں، چاہے اندر پیون لگے ہوں، لیکن کیا ہے نا کہ آپ اپنا گھر پورا نہیں کر پاتے ہیں۔ بہرحال گداگری کو سپورٹ نہ کریں، جہاں تک ممکن ہو آپ ان کو پیسے نہ دیں، نہ بچوں کو پیسے دیں، نہ ایسے لوگوں کو جو کہ بہت زیادہ مطلب ہٹے کٹے ٹھیک ٹھاک ہیں، کام کر سکتے ہیں، چاہے جو بھی بہانہ وہ بنائے، مہنگائی زیادہ ہو، ان امپلائمنٹ ہو یا کچھ بھی ہو، اس سے آپ کا ضمیر نہیں مرنا چاہیے۔ ضمیر کو زندہ رکھیں، جن کا ضمیر زندہ ہوتا ہے، جو حساس لوگ ہوتے ہیں، وہ کبھی بھی مانگنے کو فوقیت نہیں دیتے۔ لیکن یہ جو لوگ ہوتے ہیں نا، یہ بے حس ہو چکے ہوتے ہیں، ان کا ضمیر مر چکا ہوتا ہے کہ یہ گندے کپڑے برے طریقے سے اور بہت سارے میک اپ بھی چل رہے ہوتے ہیں جو ٹانگ خراب ہے، یا اور پھر یہ دوسرے لوگوں کے بچوں کو اٹھا کے لے آتے ہیں۔ اس فیکٹر کے اوپر بھی کسی وقت بات کریں گے۔ آج میں صرف یہ بتانا چاہتی ہوں کہ یہ جو چورن بیچتے ہیں نا ہمارے سامنے اللہ میاں کے نام کا، کہ بھئی اللہ کے نام پہ ہمیں دے دیں، ٹھیک ہے، تو خدا کے لیے اس چورن سے بچیں۔ یہ وہ چورن ہے کہ ہر کوئی ہمیں کھلا دیتا ہے اور ہر کسی سے ہم کھا جاتے ہیں، چاہے پھر وہ حکمران ہوں یا فقیر ہوں، ٹھیک ہے نا۔ تو کائنڈلی اپنے دل دماغ کو کھلا رکھیں اور یہ سوچیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں اور کس کے لیے کر رہے ہیں۔ اگر اللہ کے نام پہ آپ نے دینا ہے تو اپنے رشتہ داروں کو دیکھیں، اپنے دوست احباب کو دیکھیں، یہ کوشش کریں کہ کسی کو کہے بغیر آپ اس کی مدد کریں۔ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں ان کو پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ شاید میرے اس رشتہ دار کو ضرورت ہے، یا میرے اس ہمسائے کو ضرورت ہے، یا میرے اس کلیگ کو ضرورت ہے، لیکن کیا ہے نا وہ کہتے ہیں کہ جی یہ کہے تو پھر میں کہوں، یا اس کے پیچھے اب کیا راز ہوتا ہے؟ کیا وہ چاہتے ہیں کہ کوئی مجھ سے مانگے تو پھر میں اس کو دوں، یا پھر وہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ اگر میں خود کہوں گا تو اسے برا لگ جائے گا؟ اس کی دو صورتیں ہیں۔ آپ کیا کر سکتے ہیں ایسی سچویشن میں؟ آپ یہ کر سکتے ہیں کہ اگر تو آپ کو یہ لگتا ہے کہ سامنے والا جو ہے وہ پریشان ہو جائے گا یا تھوڑا سا امبیرس ہوگا، تو اس کی امبیرسمنٹ کو بچانے کے لیے آپ یہ کر سکتے ہیں ویسے ہی اس کو ملنے جائیں اور جناب ڈھیر ساری چیزیں اٹھا کے لے جائیں، یا پھر اس کے گھر بھجوا دیں۔ بہت سارے لوگ یہ سوچتے ہیں نا کہ رشتہ داروں کو دیں گے تو وہ کہیں گے جی او ہو اس کے پاس تو بہت ہے، تو یہ چیز بھی آپ نے چھپانی ہوتی ہے رشتہ داروں سے۔ بہت سارے لوگ یہ چھپاتے ہیں نا کہ بھئی میرے رشتہ داروں کو پتہ نہ چل دے کہ بھئی یہ اس کے پاس اتنا پیسہ ہے، اس کا بھی حل ہے میرے پاس، حل سب چیزوں کے ہیں میرے پاس۔ تو ایسے میں بھی آپ کیا کر سکتے ہیں کہ آپ بنا بتائے کہ یہ چیزیں کہاں سے آئی ان کے گھر کے آگے رکھ دیں، یا کسی کے تھرو ان کو بھیج دیں۔ مقصد صرف ہیلپ کرنے کا ہے، بنا کہے، بنا کسی کے مانگے، کیونکہ سفید پوش کے لیے ہاتھ پھیلانا جو ہے نا اس کی قتل کرنے کے برابر ہے، مطلب اس کو مار دینے کے برابر ہے، کہ وہ کہتا ہے کہ میں مر جاؤں، میں کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلاؤں۔ تو پھر ایسے لوگوں کی بہت قدر کریں، ان کے لیے کچھ کرنے کی کوشش کریں، اللہ تعالیٰ کو راضی کریں۔ اور آپ کو بتاؤں کہ جب آپ اپنے کلیگ کی، اپنے کسی دوست کی، اپنے رشتہ دار کی، خاص طور پہ رشتہ دار اقرباؤ، ٹھیک ہے نا، ان کی جب ہیلپ کرتے ہیں نا تو آپ کو 2 گنا ثواب ہوتا ہے، پتہ ہے، ڈبل آپ کو اللہ میاں دیتے ہیں ثواب۔ تو پھر کیوں نہ ایسی چیز کریں کہ آپ کا دل بھی راضی ہو اور اللہ بھی راضی ہو اور ڈبل ثواب ہو، کیونکہ اول حویش بعد درویش۔ بہت کوشش کریں کہ لوگوں کی ہیلپ کریں، بنا کہے، بنا ان کے مانگے ان کو دیں، اس سے اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب سے راضی ہو۔ میرے لیے بہت دعا کیجیے گا، خوش رہیں، خوش رکھیں، اللہ حافظ۔